अस्सलाम वालेकुम मुस्लिम्स। हम कुर्बानी क्यों करते हैं? कुर्बानी हम पर वाजिब कैसे हुई? और हज के मौके पर शैतान को मीना में कंकरी क्यों मारते हैं? इन सब सवालों का जवाब आपको इस वीडियो के थ्रू मिलेगा, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। क्योंकि अगर किसी नॉन मुस्लिम ने आपसे पूछ लिया कि आप कुर्बानी क्यों करते हैं, कुर्बानी के पीछे की हिस्ट्री क्या है, तो आप उसको क्या जवाब देंगे? वो सारे जवाब आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगे। रिवायत है कि फरिश्तों ने अल्लाह ताला से फरमाया कि तूने फरमाया है कि इब्राहिम तेरा खलील है, यानी सिर्फ तुझसे मोहब्बत करने वाला, तेरा दोस्त। लेकिन इब्राहिम के दिल में तेरे अलावा अपनी औलाद की मोहब्बत भी शामिल है, तो फिर वो तेरा खलील कैसे हुआ? अल्लाह ने इस बात का जवाब फरिश्तों को कुछ यूँ दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि ए इब्राहिम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 8 जिलहज को 100 ऊँट की कुर्बानी की। दोबारा जब वो रात में सोए तो फिर हुक्म हुआ कि इब्राहिम अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 9 जिलहज को 200 ऊँट की कुर्बानी की। फिर जब रात में सोए तो फिर ख्वाब आया कि इब्राहिम अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। अब आपने अल्लाह से फरमाया, ए मेरे रब, तू मुझसे किस चीज़ की कुर्बानी चाहता है? तो फरमाया गया, जो तुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ हो, जिससे तुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत हो, तो वो कुर्बान कर। आप समझ गए कि आपसे आपके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का सवाल किया जा रहा है। आपने बिना सवाल और शिकवा किए सुबह होते ही अपनी जोज़ा वाइफ हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि अपने बेटे को तैयार कर दो, आज उसकी बहुत बड़े दरबार में एक बादशाह के यहाँ दावत है। माँ ने अपने बेटे को सजा कर खुशबू वगैरह लगा कर रवाना किया। घर से निकलते वक्त आपने एक छुरी और रस्सी अपने साथ ले ली और मीना की तरफ रवाना हुए। जब शैतान लईम ने देखा कि इब्राहिम अपने रब के हुक्म की पैरवी कर रहे हैं तो उसे बर्दाश्त नहीं हुआ, तो उसने अपना काम शुरू किया बहकाने का। उसने बूढ़े की शक्ल इख्तियार की और बीवी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पहुंचा और कहा कि ए हाजरा, क्या तुम जानती हो तुम्हारे शौहर तुम्हारे बच्चे को लेकर कहाँ गए हैं? आपने फरमाया, जी हाँ, वो मेरे बच्चे को लेकर एक बादशाह के यहाँ गए हैं, आज मेरे बेटे की दावत है वहाँ। तो शैतान ने आपसे कहा कि नहीं, वो झूठ बोल कर गए हैं, वो तो तेरे बेटे को ज़िबा करने के लिए लेकर गए हैं। तो आपने फरमाया, कोई बाप ऐसा क्यों करेगा? कोई बाप अपने बच्चे को ज़िबा क्यों करेगा? तो शैतान ने कहा, क्योंकि उसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। वल्लाह, ये सुनते ही भी हाजरा फरमाने लगी, अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो मैं एक इस्माइल नहीं, हज़ारों इस्माइल अपने रब के लिए कुर्बान कर सकती हूँ। सुबहान अल्लाह। जब शैतान का बीवी हाजरा पर कोई असर न हुआ तो वो पहुँचा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास, जिनकी उम्र मुबारक अभी सिर्फ 7 साल की थी। शैतान ने आपसे फरमाया कि आपको पता है आपके वालिद आपको लेकर किधर जा रहे हैं? आपने फरमाया, बिल्कुल, मेरे वालिद मुझे एक बादशाह के यहाँ दावत पर लेकर जा रहे हैं। तो शैतान कहने लगा, नहीं, तुम्हारे अब्बू तुमसे झूठ कह रहे हैं, ये तो तुम्हें ज़िबा करने को ले जा रहे हैं। आपने फरमाया, कोई बाप ऐसा क्यों करेगा, भला अपने ही बेटे के साथ? तो शैतान ने कहा, क्योंकि तुम्हारे वालिद को अल्लाह ने हुक्म दिया है तुम्हारी कुर्बानी का। ये सुनते ही 7 साल के बच्चे ने क्या जवाब दिया, मरहबा। उन्होंने फरमाया, अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो मैं खुशी खुशी कुर्बान हो जाऊंगा। किसी ने क्या खूब कहा है, सआदतमंद बेटा झुक गया फरमाने बारी पर, ज़मीन व आसमान हैरान है इस इताअत गुजारी पर। जब शैतान यहाँ से भी हार गया तो आखिर में वो पहुँचा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाने। उसने आपसे कहा कि इब्राहिम, सिर्फ एक ख्वाब की बुनियाद पर तुम अपने नन्हे से बच्चे को कुर्बान कर दोगे क्या? ये ख्वाब झूठा भी तो हो सकता है। आपने जवाब दिया, नबियों को झूठे ख्वाब नहीं आते और तू मेरे रास्ते से हट जा, तू मुझे नहीं बहका सकता। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वादी मीना पर पहुँचे तो शैतान मरदूद ज़मराए उक़बा के पास आपके सामने आ गया और आपको कुर्बानी करने से रोकना चाहा, तो आपने उसको 7 कंकरी मारी तो वो ज़मीन में धंस गया। फिर दोबारा वो ज़मराए सानी पर पहुंचा, फिर आपने उसे 7 कंकरी मारी जिससे वो दोबारा ज़मीन में धंस गया। तीसरी बार वो ज़मराए कुबरा पर पहुंचा,
تو آپ نے پھر 7 کنکری مارے جس سے وہ زمین میں دھنس گیا۔ اے ایمان والو، ابراہیم علیہ السلام کا شیطان کو یوں کنکری مارنا اللہ کو اس قدر پسند آیا کہ اللہ نے قیامت تک کے لیے حاجیوں کو حکم دیا ہے کہ بھلے ہی وہاں شیطان نہ ہو لیکن تینوں زمرات کو کنکری مارنا ہے۔ یہ سنت ابراہیم علیہ السلام ہے اور اسے قیامت تک زندہ رکھا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اب آپ اپنے بیٹے سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے میرے بیٹے، مجھے اللہ کا حکم ہوا ہے خوام میں کہ میں اس کی راہ میں اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کروں۔ میرے بیٹے، میرے لیے آپ سے زیادہ کچھ قیمتی اور عزیز نہیں ہے، اس لیے میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کو قربان کر رہا ہوں۔ بیٹے نے کہا، ابو جان، میں تیار ہوں قربان ہونے کے لیے، بس آپ اتنا کرنا کہ جب آپ ذبح کرو تو چھری کی دھار تیز رکھنا، مجھے رسی سے باندھ دینا اور قربان کرتے وقت میرے چہرہ الٹا رکھنا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو آپ کے سینے میں جو باپ کا دل ہے وہ دھڑک جائے اور آپ اللہ کے حکم کو پورا نہ کر پاؤ۔ اور یہ کرنا ابو جان، مجھے ذبح کرنے کے بعد میری امی جان کو اس کی خبر نہ دینا، کیونکہ وہ ایک ماں ہے اور کوئی بھی ماں یہ برداشت نہیں کر پائے گی، میں انہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی بتائی ہوئی باتوں کے مطابق آپ کو ذبح کرنا شروع کیا۔ جیسے ہی آپ نے چھری چلائی، چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ اور آپ کے بیٹے دونوں رونے لگے کہ کہیں اللہ ہم سے ناراض تو نہیں ہو گیا ہے، کوئی بات اللہ کو ناپسند تو نہیں گزری۔ آپ نے دوبارہ کوشش کی، تب بھی چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آیا اور آپ نے چھری ایک چٹان پر غصے سے پھینک دی، جس کی وجہ سے چٹان 2 ٹکڑے ہو گئی۔ آپ نے چھری سے کہا، تو نے پتھر کے 2 ٹکڑے کر دیے تو میرے بیٹے کی نازک سی گردن پر کیوں نہیں چل سکی؟ اللہ کے حکم سے چھری بول اٹھی اور کہنے لگی کہ ابراہیم، اللہ کے ایک حکم سے تیرے لیے آگ گلزار کر دی گئی اور تیرے بیٹے پر نہ چلوں، اس کے لیے اللہ نے مجھے 70 بار حکم دیا ہے کہ میں تیرے بیٹے پر نہ چلوں۔ سبحان اللہ۔ یہ منظر دیکھ کر فرشتے بول اٹھے، بے شک ابراہیم اللہ کے خلیل ہیں، سچے دوست ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے جبریل علیہ السلام کو ایک جنتی دمبا یعنی کہ بھیڑ لے کر بھیجا اور کہا، اسماعیل کی جگہ اسے رکھنا۔ جب تیسری بار آپ نے چھری چلائی تو چھری چل گئی اور آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا دمبا ذبح ہوا ہے اور اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر جبریل علیہ السلام نے کہا، اللہ اکبر۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا، وَلِلَّهِ الْحَمْدِ۔ صدا آئی، اے میرے خلیل، تیرا امتحان ہو گیا ہے، تو امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے اور اس کی جگہ جانور ذبح ہوا ہے اور یہ قربانی قیامت تک کے لیے تیری سنت اور یادگار بنا دی جائے گی۔ یہ ہے قربانی کے پیچھے کی ہسٹری۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو میں کسی بات پر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہے تو کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔